सूर्य यूसुफ का दूसरा रुकू यहाँ से शुरू हो जाता है। यूसुफ अलैहिस्सलाम के और उनके भाइयों के किस्से में खुदा की कुदरत और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के दलाइल मौजूद हैं उन लोगों के लिए जो पूछते हैं, और वक़्त काबिल ज़िक्र है जबकि उनके भाइयों ने गुफ्तगू की कि यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई के हमारे बाप को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं। जो यूसुफ याकूब अलैहिस्सलाम को दोनों बीबियाँ थे। पहले बीबी को 2 बेटे थे, दूसरी बीबी को 11 बेटे थे। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ अलैहिस्सलाम के ऊपर ज़्यादा प्यार था, तो ये प्यार ये 11 भाइयों को ज़रा दिल में नफ़रत पैदा किया, इसलिए उन्होंने आगे बढ़कर जो गलत काम करने पर मजबूर हो गए। गुफ्तगू की कि यूसुफ अलैहिस्सलाम और उनके भाई हमारे बाप को हमसे ज़्यादा प्यारे हैं, हालांकि हम एक जमात की जमात है, वाक़ा हमारे बाप खुला गलती में है। इस तरीके से उनके जो भाई है 11 भाई है, उन्होंने यूसुफ अलैहिस्सलाम के ख़िलाफ़ जो कार्रवाई के बारे में सोचने लगे। ये तो यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल कर डालो या उनको किसी सरज़मीन में डाल आओ तो तुम्हारे बाप को रुख खालिस तुम्हारे तरफ हो जाएगी और तुम्हारा रब तुम्हारे सब काम बन जाएंगे। इस तरीके से उन्होंने गुफ्तगू की। उन्होंने में से एक कहने वाले ने कहा कि उन 11 भाइयों में एक भाई ने कहा कि यूसुफ अलैहिस्सलाम को कत्ल मत करो और उनको किसी अंधेरे कुएं में डाल दो, एक बोड़ी में डाल दो, तो अब बोड़ी से नहीं आ सकेगा और किस्सा ख़त्म हो जाएगा करके उसने राय दे दिया, ताकि इनको कोई राह चलता निकाल ले जावे, वैसे लेके जाएगा अगर तुमको करना है तो इस तरीके से करो करके एक भाई ने एक इशारा किया। तो उन्होंने इससे पहले क्या कर दिया, इनको कत्ल कर डालो या तो और कोई दूर सरजमीन में डालाओ। लेकिन एक भाई ने क्या किया, इनको अंधेरे कुएं में डाल दो तो कोई चलता हुआ आएगा पानी पीने के लिए, रस्सी डाल के उसमें करेगा तो उनको मिलेगा, वो उसको लेके जाएगा, तो हमसे उनसे दूरी हो जाएगी। तो इस तरीके से उन्होंने सोच विचार की। सब ने कहा कि अब्बा इसकी क्या वजह है कि यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में आप हमारा एतबार नहीं करते, हालांकि हम एक खैर ख्वाह है। आप उनको कल रोज़ हमारे साथ भेजिए कि ज़रा खावे और खेले और हम उनको पूरी हिफाजत रखेंगे। जो इन्होंने पहला प्लान किया था वो प्लान को दिल में छपा के आपने बाप से यानी याकूब अलैहिस्सलाम से यूसुफ अलैहिस्सलाम को कल हमारे साथ भेज दो, ये हमारे साथ खेले कूदे और बकरियां या कुछ वो उनको चरा के लेके आएंगे। कि याकूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मुझको ये बात गम में डालती है कि उसको तुम ले जाओ और मैं अंदेशा करता हूँ कि उसको कोई भेड़िया खा जावे और तुम उससे बेखबर रहो। याकूब अलैहिस्सलाम ने अपना दिल में जो बात थी, डर थी, जाहिर कर दिए और वह बोले कि अगर उनको कोई भेड़िया खा जावे और हम एक जमात मौजूद हो तो हम बिल्कुल ही गए गुजरे हुए। जब उनको ले गए, जब उनके बाप के इजाज़त से उनको ले गए। देखो यहाँ पर एक बात है, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटा यूसुफ अलैहिस्सलाम को वो भाइयों के हवाले कर दिए, उनके भाइयों के हवाले कर दिए। यहाँ ज़रा सोचने की बात है जो आगे और आ जाएगा। जब उनको ले गए और सब ने फक्त अज़म कर लिया, फक्त इरादा कर लिया कि उनको किसी अंधेरे कुएं में डाल दे, और हमने उनके पास वही भेजी, यानी अल्लाह ने उनके पास जिब्रील अलैहिस्सलाम के जरिए वही भेजी कि तुम उन लोगों को ये बात जितला दोगे, वहाँ पहुँचानेंगे भी नहीं। आगे बढ़कर और भी किस्सा चलेगा तो उसके बारे में उनको वही के जरिया बतला दिए यूसुफ अलैहिस्सलाम को।
اور لوگ اپنے باپ کے پاس عشاء کے وقت روتے ہوئے پہنچے۔ دیکھو یعقوب علیہ السلام نے اپنے 11 بیٹوں کو یوسف علیہ السلام کو حوالے کر دیے تاکہ ان کے ساتھ چرواہوں کے چرا کے لائے اور تھوڑا کھیل کودے، کیونکہ یوسف علیہ السلام کو اپنے سے دور نہیں رکھتے تھے، بہت پیار سے رکھتے تھے۔ تو ان بھائیوں کو ان کے دل میں کفر آ گیا، تو انہوں نے کیا کیا، یوسف علیہ السلام کو ہمارے ساتھ بھیجو بولا، تو یہ یعقوب علیہ السلام نے ان کے ساتھ بھیج دیا۔ تو انہوں نے جو ان کے دل میں ارادہ تھا اس کو پورا کر دیا اور عشاء کے وقت روتے ہوئے آ پہنچے، کہنے لگے کہ ابا ہم سب تو آپس میں دوڑنے میں لگ گئے اور یوسف علیہ السلام کو ہم نے اپنی چیز بست کے پاس چھوڑ دیا، بس ایک بھیڑیا ان کو کھا گئی، اور آپ تو ہمارے کہے کو یقین کریں گے، گویا ہم کیسے ہی سچے ہو۔ اور یوسف علیہ السلام کی قمیص پر جھوٹ موٹ کا خون بھی لگا والا ہے۔ یعقوب علیہ السلام نے فرمایا کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ تم نے اپنے دل سے ایک بات بنا لی ہے، سو صبر ہی کروں گا جس میں شکایت کا نام نہ ہوگا۔ دیکھو یہاں پر کیا ہوتا ہے، یوسف علیہ السلام کو یعنی یعقوب علیہ السلام کو غیب کا علم ہے، لیکن انہوں نے ظاہر نہیں کیا، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ میں ایک قصہ پڑھنے سے میرا دل کو ایسا لگا کہ یعقوب علیہ السلام کو خوابوں کی تعبیر معلوم تھی، اس لیے اپنے بیٹوں کو خوابوں کے بارے میں بتا دیا۔ یہاں پر جو ان کے بیٹوں نے بتایا، اس کے پر کوئی شکایت بھی نہ کیا، میں اللہ پر بھروسہ کروں گا۔ تو اس میں اللہ ہی بہتر جانتا ہے یہ بھید کو، یہ علم یعقوب علیہ السلام کا ہے یا نہیں، یا انہوں نے اللہ پر بھروسہ کر کے صبر کیا۔ دونوں باتیں برابر ہے، اور جو باتیں تم بناتے ہو ان میں اللہ ہی کی مدد کرے۔ اور ایک قافلہ نکل آیا، اور اس کے بعد میں وہ راستے میں جنہوں نے یہ بچے کو ان لوگوں نے بوڑی میں ڈال کے آیا، وہ راستے پر یہ قافلہ ایک بیپار کرنے والے جو چلتے تھے، آج کل ٹرینوں میں جاتے بسوں میں جاتے ہیں نا، اس ٹائم پر چل کر بیپار کرتے تھے، ایسا قافلہ آ نکلا۔ انہوں نے اپنا آدمی پانی لانے کے واسطے بھیجا، اس نے اپنا ڈول ڈالا، کہنے لگا کہ ارے بھائی بڑی خوشی کی بات ہے، یہ تو اچھا لڑکا نکل آیا، اور ان کو مال تجارت قرار دے کر چھپا لیا۔ انہوں نے کیا کیا، یہ آدمی جا کے ڈولا ڈال دیا، تو اللہ جبریل علیہ السلام نے کیا کیا، اس بوڑی میں ایک پتھر رکھ دی۔ جب یوسف علیہ السلام نے اس بوڑی میں ڈال دیا، انہوں نے یوسف علیہ السلام نے اس پتھر پر بیٹھے رہ گئے، اللہ کے ذکر میں مشغول تھے۔ جب یہ پانی لانے والے نے ایک رسی سے ایک گھڑا اس میں چھوڑا، تو یوسف علیہ السلام نے اس گھڑے کے اندر بیٹھ گئے۔ جب اس نے کھینچ لیا تو پانی کے جگہ پر یوسف علیہ السلام اس بکٹ سے یعنی گھڑے میں آ گئے۔ تو اس نے تعجب سے کہنے لگا ارے خوشی کی بات ہے، یہ تو اچھا لڑکا نکل آیا، اور ان کو مال تجارت قرار دے کر چھپا لیا۔ اللہ کو ان کے سب کارگزاریاں معلوم تھی، اللہ کو سب کچھ معلوم ہے، اور ان کو بہت ہی کم قیمت میں بیچ ڈالا، بہت ہی کم قیمت میں یوسف علیہ السلام کو بیچ ڈالا، یعنی گنتی کے چند درہم کے عوض، اور لوگ کچھ ان کے قدردان تھے تو ہی نہیں، یوسف علیہ السلام کے بارے میں وہ لوگ جانتے ہی نہیں تھے، ان کا پچھلا قصے کے بارے میں، ان کے باپ کے بارے میں، ان کے بھائیوں کے بارے میں، ان کے خاندان کے بارے میں وہ جانتے ہی نہیں تھے۔ وہ لوگ یہی سمجھا کہ بوڑی میں سے ہم کو ملا، ہم نے اس کو چھپا کے لایا اور اس کو بازار میں بکری میں رکھ دیا، تو چند درہم میں اس کو کسی نے خرید لیا۔ یہاں تک دوسرا رکوع پورا ہو گیا۔